अस्सलाम वालेकुम। आज की स्टोरी उनकी है जिनकी दुआएं तहज्जुद से कबूल हुई और उनकी मोहब्बत उन्हें वापस मिल गई। स्टोरी शेयर कर रही हूँ इन्हीं के अल्फाज में। हम पिछले 4 साल से रिलेशनशिप में थे और हम दोनों एक दूसरे के साथ बहुत लॉयल थे और हम दोनों की नीयत निकाह की थी। बस प्रॉब्लम ये थी कि मैं उस लड़के से बड़ी हूँ, लेकिन उसे इस चीज़ से कोई प्रॉब्लम नहीं थी। वो प्यारे रसूल की सुन्नत को मानने वाला है। हम बहुत खुश रह रहे थे, बहुत अच्छा रिश्ता चल रहा था हमारा। फिर लोगों की नज़र लगने लगी और बहुत से लोग ऐसे थे जो हमें अलग देखना चाहते थे। यहाँ तक कि खुद उसके माँ बाप भी वो मुझे पसंद नहीं करते थे, क्योंकि मैं उनके बेटे से बड़ी थी। लेकिन उनके बेटे के दिल में अल्लाह ने मेरी मोहब्बत डाल दी थी। फिर पिछले साल की बात है, 25 अप्रैल को उसका बर्थडे आता है। मैं बहुत खुश थी। पिछले साल अप्रैल में रमज़ान था और हमने प्लान किया था कि उसके एक दोस्त के घर पर इफ्तार करेंगे, सब दोस्त और उनकी मम्मी। फिर वहाँ केक कटिंग होगा। उसी दिन 24 की शाम की प्लानिंग थी हमारी। इफ्तार बाद 24 अप्रैल स्टार्ट हो जाता है। हम वहाँ सेलिब्रेट करने वाले थे, लेकिन जैसा कि मैंने बताया, कुछ लोग थे जो हमें अलग देखना चाहते थे। पता नहीं उससे क्या हुआ, किसने क्या किया, अल्लाह बेहतर जानता है कि उस वक्त उसे क्या हुआ। 24 अप्रैल की शाम में असर बाद हम निकले इफ्तार लेने के लिए और वो रास्ते में मुझसे बहुत झगड़ा करने लगा। एक छोटी सी बात पर वो झगड़ा इतना बड़ा हो गया कि उसने डिसीज़न ले लिया मुझसे अलग होने का। वो सब बातें मेरी समझ के बाहर थी कि अचानक उसे क्या हो गया। उस शाम उसने अपने अम्मी और अब्बू और उसकी दोस्त की अम्मी को बैठाकर उनके सामने बोल दिया कि वो मुझसे निकाह नहीं करेगा। मैं बहुत रोई, उन लोगों के सामने बहुत गिड़गिड़ाई कि मेरी गलती क्या है, क्या किया मैंने। वो बहुत गुस्से में था। मुझे नहीं पता उस पर किसी ने कुछ कर दिया था या क्या हुआ, वो सिर्फ अल्लाह बेहतर जानता है। उसके सामने बहुत टूट कर रोई थी, लेकिन उसे एहसास नहीं हुआ। वो उठकर चला गया। उस रात से जो मेरा रोना शुरू हुआ था, वो अगले 4 महीने तक कंटिन्यू था। कोई वक्त ऐसा नहीं था जब मेरी आंखें सूखी हों। मैं रात रात भर जागती थी, तहज्जुद में भीख मांगती थी अल्लाह से। अपनी मोहब्बत के लिए हर वजीफ़े किए मैंने। मुझे ऐसा लगने लगा था कि बस ऐसे ही मेरी ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी। फिर जैसे जैसे मैंने तहज्जुद रेगुलर की, अल्लाह ने मुझे सब्र देना शुरू कर दिया। मेरे दिन में एक पल ऐसा नहीं होता था जब मैं अल्लाह से उसे ना मांगती। शैतान वसवसे डालता था कि वो दूसरी लड़की की तरफ चला गया है, अब तेरे पास वापस नहीं आएगा। ऐसे ऐसे ख्यालात आते थे मुझे, लेकिन मेरे दिल के एक कोने से आवाज़ भी आती थी कि अल्लाह ने मुझे मांगने की तौफीक दी है तो वो हमें मिलाएंगे भी। मैं बिला नागा तहज्जुद पढ़ने लगी। दिन भर चुप चुप के रोती, हर नमाज हर सजदे में रोती थी और रोज़ उसकी डीपी, उसकी इंस्टा आईडी चेक करती। उसने मुझे सब जगह से ब्लॉक कर दिया था। मुझे ऐसा लगता था कि अल्लाह पाक मेरी दुआ कबूल नहीं करेंगे। एक रात तहज्जुद में मैं बहुत ज़्यादा तड़पने लगी। रोते रोते सांसें अटकने लगी और मैं अल्लाह से दुआ करने लगी कि अल्लाह, अगर वो मेरे नसीब में नहीं है तो मुझे सब्र दे दे और उसे मेरे दिल से निकाल दे। रात भर दुआ मांगती रही, लेकिन शायद अल्लाह ने हमारा मिलना लिख दिए थे। उसके दूसरे ही दिन मैंने देखा कि उसने मुझे व्हाट्सएप और इंस्टाग्राम पर से अनब्लॉक कर दिया। इतनी सी चीज़ देखकर मुझे इतनी खुशी हुई। मैंने अल्लाह का इतना शुक्र अदा किया कि अल्लाह ने मुझे उम्मीद दिखाई है कि मैं उसे मांगती रहूं अपनी दुआओं में। मेरा यकीन पुख्ता होता गया। फिर 1 महीना ऐसे ही गया। रोज़ उसकी डीपी इंस्टा आईडी देखकर खुश हो जाती थी और फिर अचानक 4 महीने बाद, मतलब हमारा झगड़ा हुआ था 24 अप्रैल को और 23 अगस्त को उसने मुझे असर बाद मैसेज किया कि वो मुझसे मिलना चाहता है।
وہ وقت ایسا لگا کہ اللہ یہ معجزہ کیسے ہو گیا میرے ساتھ، اور یہ ساری باتیں پچھلے سال کی ہی ہے۔ پھر ہم اسی شام ملے جب اس نے مجھے میسج کیا اور اس نے مجھے بتایا کہ میرے جانے کے بعد اس کے سارے دوست بھی اسے چھوڑ کر چلے گئے۔ وہ ایک دم اکیلا ہو گیا تھا اور ہر روز اسے میری یاد آتی تھی، اور اسے احساس ہوا کہ اس نے بہت غلط فیصلہ لیا تھا۔ جب میں یہاں روتی تڑپتی تھی تب اللہ پاک اس کے دل میں میرے لیے محبت پیدا کر رہے تھے۔ بے شک میرا رب دیر ضرور کرتا ہے، لیکن انسان کے آنسوؤں کو، تڑپ کو ضائع نہیں جانے دیتا۔ آج ہم الحمدللہ ساتھ ہیں اور بہت بہت زیادہ خوش ہیں۔ اب چاہ کر بھی کوئی ہمارے بیچ جھگڑا نہیں کرا سکتا، کیونکہ اللہ نے اس کے دل میں میرے لیے بے انتہا محبت ڈال دی ہے۔ اب وہ صرف میری باتوں کا بھروسہ کرتے ہیں اور مجھ سے بے انتہا محبت کرتے ہیں۔ میرے اللہ کا لاکھوں کروڑوں شکر ہے۔ بے شک تہجد کی دعائیں معجزوں کا روپ لے کر ہی قبول ہوتی ہیں۔ اگر آپ بھی واقعی کسی چیز کو سچے دل سے پانا چاہتے ہیں تو اسے اپنے اللہ سے تہجد کی دعاؤں میں مانگے۔ اللہ نے تہجد کا سجدہ نصیب کر دیا، مطلب اس میں جو بھی دعا مانگی جائے وہ قبولیت کے لیے چنی جا چکی ہے۔ بس پکا یقین رکھنا ضروری ہے۔ اگر اللہ پاک کے دینے میں دیری ہو رہی ہے پھر بھی آپ کے لب سے ایک ہی دعا جاری ہے تو سمجھ لینا کہ اللہ پاک وہ آپ کو دینے والے ہیں، اس لیے مانگنے کی توفیق بھی دے رہے ہیں۔ مجھے بھی شیطان نے بہت سے وسوسے ڈالے میرے دل و دماغ میں، لیکن میرا یقین نہیں ٹوٹ رہا تھا اور میں دعا کرتی رہی اللہ سے، اور اللہ نے میرے یقین کا خوبصورت صلہ دے دیے میرے محبت کی شکل میں۔ یہ جو تمہیں تہجد کا سجدہ نصیب ہوا ہے یہ تم خود سے نہیں ادا کرتے، اللہ کی مرضی شامل ہوتی ہے اس میں۔ وہ جسے چنتا ہے صرف وہی تہجد کا سجدہ ادا کر سکتے ہیں۔ تہجد کا ایک ایک سجدہ بہت قیمتی ہوتا ہے، کیونکہ اس وقت اللہ پہلے آسمان پر ہوتے ہیں اور پکارتے ہیں، ہے کوئی جو مجھ سے مانگے اور میں عطا کروں۔ جب اللہ نے بولا ہے کہ میں عطا کروں، اس کے بعد بھی تمہیں کسی کی دلیل کی ضرورت ہے؟ اللہ نے کہہ دیا ہے نا کہ وہ عطا کریں گے، بس تم صحیح وقت کا انتظار کرو۔ تہجد کے وقت بہنے والے تمہارے آنسو خود اس بات کا ثبوت ہے کہ تمہاری دعا رد نہیں ہو سکتی۔ ارے اللہ تو بہت نرم دل ہے، ایک آنسو سے ہی راضی ہو جاتے ہیں۔ تم نے تو اتنا رو رو کر دعائیں کی ہیں، اللہ ضرور قبول کریں گے تمہاری دعا انشاءاللہ۔ تقدیر پلٹتے دیر نہیں لگتی، تہجد کی دعا ہو اور بس چند آنسو۔ جب سب اللہ کی حکم سے ہوتا ہے تو تمہارا تہجد میں اٹھ جانا بے وجہ کیسے ہو سکتا ہے؟ دعائیں انسان کے بس میں نہیں ہوتی، یہ اللہ کی رضا سے دل کا حصہ بنتی ہے، اور پھر تب تک اللہ کو مناتی رہتی ہیں جب تک اللہ انہیں تمہارے نصیب کا حصہ نہیں بنا دیتا۔ ہاں یہ بات ہے کہ کبھی کبھی دعائیں قبول ہونے میں دیر لگ جاتی ہے، کچھ چیزیں دیر سے ملیں گی، لیکن تم دیکھنا تھکنا مت، تم دعائیں کرتے رہنا اور صبر کرنا۔ صبر ایسا جہاں خاموشی ہو اور جس کا شور صرف اللہ کو سنائی دے۔ اللہ اگر تمہاری فریاد کو تمہاری زبان تک لا سکتا ہے تو اس فریاد کو تمہارا مقدر بھی بنا سکتا ہے۔ اللہ تمہیں جلد ہی اس طرف سے آزاد کر دے گا جس کی تکلیف تمہیں کہیں چین نہیں لینے دیتی۔ ہر زمزم پاؤں کی ایڑیاں رگڑنے کے بعد ہی ملتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں قرآن میں بتا دیا ہے کہ ہم زندگی میں کسی نہ کسی چیز سے ضرور آزمائے جائیں گے۔ کیا لوگوں نے یہ گمان رکھا ہے کہ ان کے صرف اس دعوے پر کہ ہم ایمان لائے ہیں ہم انہیں بغیر آزمائے ہوئے ہی چھوڑ دیں گے؟